यमराज किसी के अधीन नहीं होते। युद्ध होते हैं तो तलवार के, और साथ ही ज़रकार न्याम से खड़खड़ाती हुई तलवार निकल पड़ी। बादशाहों के तख्त की तरह सजा हुआ मिजाज आशना घोड़ा हिनहिनाकर पिछले पैरों पर खड़ा हो गया। राजा ने जरनिगार गर्दन पर मुस्कुराकर थपकी दी और मुस्कुराकर अपने इर्द गिर्द खड़े हुए खासे के सवारों को देखा, जिनकी तादाद 2000 थी और जिनके जापे बसंती रेशम के थे और सर ताबाकदम बकदम दूल्हा बने हुए थे, और जिनके हथियार कीमती जेवरों से ज्यादा कीमती थे, और जिनके घोड़े सोने चांदी की पाखरे पहने हुए थे और तेज धूप में उन पर निगाह न ठहरती थी। 10 सवार सुर्ख अतलस के लिबास पहने और मुरस्सा जेवर जेब तन किए राजा के झंडे उठाए खड़े थे, जिनके फरीरे जर्द थे और डांडे सुनहरी थी, और जो सब के सब राजा के अजीजों अकारिब थे। राजा की तलवार अलम होते ही 12,000 तलवारें सैकल किए हुए फौलाद की नागिनों की तरफ फजा में तड़पने लगीं। फिर राजा ने रजस पढ़ा, जब हम अपने तख्ते रवां पर चढ़ते हैं और हमारे न्यामे बामनी से नाग राजा की सुपुत्री फनफना कर निकलती है, तो परले हमारे सर पर अपना छत्र खोल देती है और मौत रकाब थाम लेती है और फतह फाटक की तरह हमारी गुन गाती हुई आगे आगे चलती है, तो क्या हम ऐसे जुधारण को पीठ दिखा सकते हैं? कदाप नहीं। लफ्ज़ों की तकरार से ज़मीन व आसमान गूंज गए और घोड़ों के एड़ लग गई। मैदान में एक ज़ाफ़रानी बादल उड़ने लगा, जिनमें अनगिनत बिजलियां चमक रही थीं। राजा अपने सवारों को जुल्फ़िकार खां की तोपखाने से बचाता हुआ पूरे 3 मील का चक्कर काटकर शहज़ादा मुराद पर चढ़ गया। घोड़ों की पाखरें ज़मीन से लग गई थीं, शहसवारों ने रासें कमर से बांध ली थीं, तलवारें अलम थीं और दामन सुनहरे उकाबों की तरह उड़ रहे थे। शहजादा मुराद गंज सुल्तान नामी हाथी पर सवार था। ताजनुमा खुद हीरो से मढ़ा हुआ था। बख्तर नौरतन जवाहर दोजी से शफक बन गया था। 100 जंगी हाथी कीलों और घुंघरुओं से भरी हुई पाखरें पहने, सूंड में जंजीरें लपेटे और कुल्हाड़ियां उठाए हुए मस्ती में शोखियां करते हुए सामने खड़े थे। पुष्ट पर 25 हाथी मुगल शहंशाही के लवाजमात उठाए मौजूद थे। 50-50 हाथियों के दूसरे दोनों बाजुओं पर मोर्चा लिए हुए थे। उनके कल्ब में लोहे के किले के अंदर सुल्तानुस सलातीन मिन्हाजुद्दीन मुहम्मद मुराद बख्श शहंशाह गाजी छत्र शाही के साये में बैठा था। अमारी में उसके पीछे शहजादा एरिज छोटे छोटे 5 हथियार लगाए मुस्तैद था। रकाब खास के 5,000 सवार इस तरह बख्तरों और पाखरों में गर्क थे कि आंखों और समों के अलावा कोई चीज़ किसी हथियार की जद में न थी। औरंगजेबी लश्कर का ये बाजू क्रैक डिवीज़न था, इसलिए कि औरंगजेब का जनरल और सवार खास तादाद में ज़्यादा और सलाहियत में अजीम होने के बावजूद सारे मैदान में तकसीम हो गए थे। लेकिन मुराद, जो एक ज़माने से शहंशाही का ख्वाब देख रहा था, बेहतरीन सिपाहियों की जुस्तजू और तरबियत कर रहा था, अपने तमाम चीदा और बावफा सिपाहियों और सालारों के साथ इसी मरकज़ पर कायम था। इसके अलावा मुराद जिस्मानी ताकत और फ़नून जंग की महारत में भी बेपनाह था, और इन सिफ़ात पर उसे फ़ख्र भी था। उसका कौल था, हेच अस मन बहादुर नीस्त, कोई मुझसे ज़्यादा बहादुर नहीं है। मुराद का इंतखाब करके राजा राम सिंह ने बेहतरीन सालार और सिपाही होने का सबूत दिया था। हरचंद के रुस्तम खां मारा जा चुका था, ताहम उसने गनीम के तोपखाने का निज़ाम दरहम बरहम कर दिया था। सफ शिकन खां को ज़ख्मी और तबाह कर दिया था। शेख मीर को मजरूह और ज़ेर करके दुश्मन में हरास पैदा कर दिया और इस्लाम खां की सफ़े मुतज़लज़ल कर दी थी। अब राजा का नक्शा जंग ये था कि अगर मुराद को गारत कर दिया जाए तो औरंगज़ेब पर चढ़ाई के लिए राव छत्रसाल का रास्ता साफ हो जाएगा। फिर दारा शिकोह के कौल की एक यलगार मैदान छीन लेगी। राजा ने बड़ी ज़हानत से अपने नक्शे पर अमल किया, वरना रुस्तम खां की तरह वो दुश्मन के तोपखाने के दूसरे हिस्से को, जो जुल्फ़िकार खां की क़यादत में था, चंद हज़ार सवार कुर्बान करके तहस नहस कर डालता। बरखिलाफ इसके कि उसने तोपखाने की जद से दूर दूर चलकर और ख़ासा लंबा चक्कर काटकर मुराद पर धावा किया था। औरंगज़ेब, जिसने मैदान जंग में होश संभाला था
اور اپنے نیز دشمنوں کے لشکروں کی ایک ایک جزیات سے واقف رہنے کا عادی تھا، راجا کا رخ بھانپ گیا اور رکاب میں کھڑے ہوئے خان دورہ ناصری خاں کو مراد کی کمک کے لیے 5,000 سواروں کے ساتھ روانہ کر دیا۔ قاصد بھیج کر خان زمان اسلام خاں کو چوکنا کیا کہ اگر ضرورت سمجھی گئی تو مراد کی مدد پر طلب کیا جائے گا۔ مراد کے ہر اول نے زد میں پاتے ہی تیروں اور تفنگوں سے راجا کے پیش قدمی کرتے ہوئے رسالوں پر حملہ کر دیا۔ ساتھ ہی مراد نے اپنے مشہور سپہ سالار شہباز خاں، مرشد پرست خاں، رانا غریب داس اور طہور خاں کو 1,000 سوار دے کر راجا پر لپکا دیا، اور اب معاملہ تیروں اور تفنگوں سے گزر کر تلواروں اور کٹاروں پر آ گیا تھا، اور دست بدست جنگ گاڑی ہوتی چلی جا رہی تھی۔ نعروں اور پکاروں سے کوہرام برپا ہو گیا تھا اور لاشوں سے میدان پٹنے لگا تھا کہ مراد نے گرج کر کہا، تخت یا تابوت، اور ہاتھی کو آگے بڑھا دیا۔ گنج سلطان کے ساتھ ہی جنگ مست ہاتھی اپنی زنجیریں اور کلہاڑیں ہلاتے چنگھاڑتے ہوئے لپکے۔ ان ہاتھیوں نے راجا کی صفیں رود ڈالی، سواروں اور گھوڑوں کو کھلونوں کی طرح توڑنے پھوڑنے لگے، اور ایک لمحے کے لیے ایسا معلوم ہوا کہ راجا پسپا ہو گیا کہ راجا نے اپنے حقیقی بھائی کو للکارا، دیوی سنگھ، تلوار ہم سے ہاری ہے کہ ہاتھیوں سے؟ جو آگیا مہاراج، اور نوجوان دیوی سنگھ نے، جس کے دونوں ہاتھوں میں تلواریں تھیں اور لگام کمر سے بندھی تھی، اور جو اپنے سرداروں اور سپاہیوں کے ساتھ مرشد پرست خاں اور طہور خاں کے ساتھ الجھا ہوا تھا، زین پر ترچھے بیٹھ کر مہمیز لگائی اور گھوڑا اڑا، اور سب سے آگے آگے چلتے ہوئے سربلند نامی ہاتھی پر ایڑ لگا دی، اور گھوڑے کے اگلے پاؤں ہاتھی کے دانتوں میں الجھ گئے۔ فیلوان کا سر کٹ کر زمین پر گر پڑا اور راجکمار دیوی سنگھ کا گھوڑا مارا گیا، لیکن وہ سربلند کی پیٹھ پر پہنچ چکا تھا اور ان سواروں سے حساب چکا رہا تھا جن کے نیزے ان کے بدن میں پیوست ہو چکے تھے، اور اب دوسرے ہاتھی بھی چنگھاڑ کر بھاگ رہے تھے۔ سربلند کے بھاگتے ہی اکثر ہاتھی جن پر دیوی سنگھ کی تقلید میں سواروں نے جانیں ہار کر دھاوا کر دیا تھا، میدان چھوڑنے لگے، اور خود راجا کے ہاتھیوں کا پورا، جو گھوڑوں کی رفتار کا ساتھ نہ دے سکا تھا، قریب آنے لگا تھا۔ اب مراد نے ملاحظہ کیا کہ بختر پوش سواروں کی بدلی چھٹ گئی اور میدان میں گوہر پوش سونے کے بجرے سے تیرتے نظر آئے، جن کے چاروں طرف اس کے سپاہی اور سالار ملاحوں کی طرح الجھے ہوئے تھے، اور خود اس کی کشتی ڈاواڈول تھی۔ اچانک چغتائی شہزادے نے حکم دیا، ہاتھی کے پیروں میں زنجیریں ڈال دو۔ رانا مرشد پرست خاں، رانا غریب داس اور طہور خاں کو جب ان کی فوجوں سمیت راجا نے کاٹ کر پھینک دیا اور آگے بڑھا، تو راجکمار دیوی سنگھ راٹھور، راجکمار درشن سنگھ راٹھور اور کمار جوہر سنگھ راٹھور وغیرہ کتنے ہی عزیز از جان سورماؤں کی لاشیں خاک و خون میں لتھڑی نظر آئیں۔ سامنے نگاہ کی تو مراد درجنوں ہاتھیوں اور ہزاروں سواروں کے سمندر میں جہاز کی طرح کھڑا نظر آیا۔ باغ موڑ کر زعفران پوش سواروں کو حکم دیا، سور ویروں، گھوڑوں سے پھاند پڑو کہ جانور ہے اور بھاگ سکتا ہے۔ سب اتر پڑے، ڈھالیں نوچ کر پھینک دیں اور رام رام کے نعرے لگا کر مراد پر ٹوٹ پڑے، اور وہ بھیانک لڑائی ہوئی جس کی یاد میں مراد کے ہاتھی کی چھلنی اماری ایک مدت تک لال قلعے میں محفوظ رہی۔ شہباز خاں نے اس حملے کو، جو موت کی طرح کاری تھا، ہزاروں جانیں دے کر روکنا چاہا، لیکن راجا اس کی صفوں کو پھاڑ کر مراد کے ہاتھی تک پہنچ گیا، اور خود مراد کے زخمی اور مردہ سواروں کے نیزے چھین چھین کر مراد پر پھینک پھینک کر مارنے لگا۔ کم عمر شہزادہ ایرج زخمی ہو کر رونے لگا تو مراد نے اس کے خود پوش سر پر پاؤں رکھ کر بٹھا دیا، پھر راجا کے پھینکے ہوئے نیزے سے زخمی چہرے سے ابلتی ہوئی خون کی دھار دونوں ہاتھوں سے چہرے پر مل کر تیروں کی بارش شروع کر دی۔ اب راجا زخمی چیتے کی طرح گنج سلطان پر چڑھ آیا تھا۔ فیلوان مارا جا چکا تھا اور راجا نے تلوار سونت کر حقارت سے کہا، تم صاحب عالم کے سامنے بادشاہ بننا چاہتے ہو؟ اس سے پہلے اتنا زبردست وار کیا کہ شہزادہ مراد کی نادر ڈھال ٹوٹ گئی اور انگلیاں زخمی ہو گئیں۔ اتنی دیر میں گنج سلطان نے راجا کو سونٹ سے دھکا دے کر پھینک دیا۔ اب راجا مراد کی اماری رسیاں کاٹ رہا تھا۔ سن اور ریشم سے بنی ہوئی رسی کٹنے ہی والی تھی کہ مراد نے کمان تیر سے جوڑا،
کان تک چلا کھینچ کر بے خطا نشانہ لیا اور تیر راجا کا سینہ توڑ کر نکل گیا۔ راجا کے گرتے ہی ہم رکابوں نے ایک بار پھر سمٹ کر مجنونانہ حملہ کیا، لیکن مراد کے سپاہیوں کی ہمتیں بڑھ چکی تھیں۔ فتح کے باجے بجنے لگے اور شہباز خاں اپنے ہاتھ سے مہاراجا مرزا رام سنگھ کا سر کاٹ کر نیزے پر چڑھا چکا تھا۔ جب سربلند نے 200 ہاتھیوں کے ساتھ راجا رام سنگھ پر یلغار کی ہے، اس وقت خان دورہ ناصری خاں اپنے ہاتھی سے اتر کر گھوڑے پر سوار ہو چکا تھا اور مراد کی کمک پر باگ اٹھانے والا تھا کہ خبر آئی کہ راؤ چھترسال ہاڑا 12,000 لشکر لیے بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ اورنگزیب نے پہلا کام یہ کیا کہ خان دورہ کو اپنی رکاب میں روک لیا۔ خان زمان اسلام خاں کو حکم بھیجا کہ وہ اپنے پورے لشکر کے ساتھ حرکت کرے اور راؤ کو بائیں ہاتھ پر رکھ کر راستہ روک لے۔ ذوالفقار خاں کو فرمان ملا کہ پہلا توپ خانہ ڈھکیل کر راؤ کے داہنے بازو پر لے جائے اور شتر سوار زنبوریں قول کے سامنے لگا دے۔ شہزادہ سلطان محمد کو ہدایت کی گئی کہ ہر اول پر 5,000 سواروں کے ساتھ قائم رہے اور جب حکم پہنچے خان خانہ نجابت خاں 5,000 فوج کے ساتھ نکلے اور راؤ کی پشت پر کاری وار کرے۔ اس طرح اورنگزیب اپنے ایک ایک ڈویژن فوج سے کام لے کر آخری لڑائی کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ ادھر رستم خاں فیروز جنگ کی موت پر راؤ چھترسال ہاڑا پیچ و تاب کھا رہا تھا کہ قاصد راجا رام سنگھ کی فیصلہ کن لڑائی کی خبر لایا اور اطلاع دی کہ راجا نے شہزادہ مراد کے خونی ہاتھوں کو کاٹ کر پھینک دیا ہے، اس کے بڑے بڑے سردار مارے جا چکے ہیں اور کوئی دم جاتا ہے کہ شہزادہ گرفتار ہوگا یا مقتول۔ 300 برس قبل کے قاصد جو میل میں پھیلے ہوئے تھے، میدان جنگ کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک میدان جنگ کی تقدیر بدل ڈالنے والی خبریں لے جانے کو زندگی کی سب سے بڑی عبادت خیال کرتے تھے۔ برستے ہوئے گولوں، تیروں اور نیزوں سے بچنے کے لیے میلوں کا چکر کاٹ کر اتنی دیر میں منزل مقصود تک پہنچتے تھے کہ اکثر لڑائی ان کے علم کے برخلاف دوسری کروٹ لے چکی ہوتی تھی۔ یہ غلطی سامو گڑھ میں بھی دہرائی گئی۔ راؤ نے ایسی ہی ایک غلط خبر کے مطابق میدان جنگ کے نقشے پر غور کیا اور تصور کیا کہ اورنگزیب جیسا بے نظیر سپہ سالار اپنے بائیں بازو کو راجا رام سنگھ کی تلواروں سے قلم نہ ہونے دے گا اور کسی امیر کو بھیجنے کے بجائے مراد کی مدد کے لیے خود حرکت کرے گا اور اپنے مورچے تہوبالا کرے گا۔ اس حالت میں اگر اورنگزیب پر حملہ کر دیا جائے تو گھڑی بھر میں لڑائی کا فیصلہ ہو جائے گا اور اگر اس کی خبر درست ہوتی تو فیصلہ ہو جاتا۔ اس وقت جب آفتاب پر زوال کے سائے پڑنے لگے تھے، لشکر شاہی کے قول سے نقاروں کی آواز آنے لگی، گویا راؤ کو جنبش کا حکم مل گیا۔ اس نے ہر اول کو پیش قدمی کا حکم دے دیا۔ راؤ کے سامنے 50 ہاتھیوں کی قطار تھی۔ ہاتھی ایک دوسرے سے بھڑے ہوئے تھے، بے پناہ گرمی سے بدحواس توپوں اور زنبوروں کی مسلسل آوازوں سے بے قرار، فولاد کی دیوار کے مانند چنگھاڑتے چل رہے تھے۔ ان کے سائے میں 2,000 راجپوت جو ماں اپنے گھوڑوں کے لوہے کے خول میں بند تھے، ان کے شانے سے لگے برچھیوں میں زرد کامدار ریشم کے پھریرے لہرا رہے تھے۔ ہاتھوں میں علم، ہلالی تلواریں، کٹارے اور جمدھر اور سروہی، ایک ایک ہتھیار سے شعلے نکل رہے تھے۔ ان کے چہار آئینے میں شیشے کے مانند چمک رہے تھے۔ دوڑتے ہوئے جانوروں کی پاکھریں اور بجتی ہوئی زنجیروں سے عسکری موسیقی کے چشمے پھوٹ رہے تھے۔ راؤ عالم پسند نام کے قداور ہاتھی پر سوار تھے، جو چند سال پہلے دارا شکوہ نے انعام میں عطا کیا تھا اور جس کا نام راؤ نے عالم پسند رکھا تھا۔ راؤ مرصع ہودج میں اکیلا کھڑا تھا۔ ہیروں سے سفید پٹکے میں دوہری تلواروں کے مرصع قبضے دور سے چمک رہے تھے۔ زعفرانی جالے کے آستینوں پر کنگن تڑپ رہے تھے اور بازوؤں پر جوشن بندھے تھے۔ دارا سے انعام میں ملا ہوا بے مثل موتیوں کا سرپیچ گوہر نگار مندیل پر تاج کے مانند چمک رہے تھے اور سر پر شاہجہانی علم کا سایہ لہرا رہا تھا۔
पीछे मस्त हाथियों पर बूंदी राज के निशान उड़ रहे थे। सांडियों पर सवार नक्कारे गरज रहे थे। आलम पसंद के चारों तरफ जर्दपोश सवार परवानों की तरह उड़ रहे थे जो ढालों की तोहमत से बेनियाज थे। उनके शाने कमानों और तरकशों से खाली थे और दोनों हाथों में तलवारें थीं जिनके लिए टूटना मुश्किल और झुकना नामुमकिन था। राव के पीछे दाऊद खां 5,000 मुग़ल, औज़बिक और वस्त एशिया के नामी ग्रामी कबाइल के जानलेवा सवारों को अपनी रकाब में लिए चल रहा था, जिनकी खौद से निकलती हुई जुल्फ़ें आहनपोश कंधों पर झूल रही थीं और स्याह सफ़ेद दाढ़ियों से हैबत टपक रही थी। बाज़ अपने बख्तरों में शेर और चीते की खालें लपेटे हुए थे और वो झंडे लिए चल रहे थे जो उनके बुजुर्गों को चंगेज़ और तैमूर ने अता किए थे। तोपें कानों के पर्दे फाड़ डालने वाली आवाज़ों में गरज रही थीं और ज़ंबूरें दग रही थीं और राव का लश्कर बदबूदार काले धुएं की दबीस चादर से गुजर रहा था। गर्दोबाद का बादल हाथियों को मस्तक तक डुबोए हुए चल रहा था। घोड़े घबरा घबरा कर फड़क रहे थे और सवारों को नजर न आ रहा था। जब जरा मतला साफ हुआ तो राव ने बाईं हथेली के पीछे आंखें खोलकर देखा कि गनीम के चुस्तो चालाक घोड़े, फुर्तीले बैल, सुबुक कदम खच्चर और सबा-रफ्तार सांडियां छोटी छोटी तोपों को ढकेल ढकेल कर उसके दाहिने बाजू पर पहुंचाने में सरगर्म है और उनके शाने से शाना मिलाए हुए शुत्र सवार तोपखाना चल रहा था। राव ने अमारी से अपना अलम खींच लिया और 3 बार तकान देकर अपने बाईं हाथ पर झुका दिया और तरबियत याफ्ता लश्कर कोह पैकर मशीन की तरह बाईं हाथ की तरफ झुकने लगा। राव ने अभी अपना झंडा सीधा नहीं किया था और जुल्फ़िकार खां के तोप खाने की इज्जत से अपने रिसाले निकाल लाया था और दूर सामने औरंगज़ेब के सब्ज़ अलम नज़र आने लगे थे कि बाईं हाथ पर खड़े हुए वीरान सामूगढ़ की कच्ची इमारतों और बागों के अक़ब से जंगली हाथियों का गौल निकला और उनके पीछे खान ज़मा इस्लाम खां अपनी पूरी फ़ौज के साथ तुलू हुआ और चश्मे ज़दन में राव के बाजू पर कमान की तरह फैल गया और राव के गुथे हुए सवारों पर तीरों की इतनी तेज़ बारिश हुई कि आसमान काला हो गया। औरंगज़ेब के सुधे हुए हाथियों पर बैठे हुए बेखता निशानाबाजों ने और तीर अंदाजों ने अचानक इतनी बाड़े मारी कि राव के हाथियों ने ज़ख्मी होकर पसपा होना शुरू कर दिया। पागल जानवरों की मजनूनाना वापसी ने घोड़े से घोड़ा मिलाए हुए राजपूत सवारों की सफ़ों में तहलका डाल दिया। अनगिनत सवारों और सवारियों को कुचल कर जब हाथी गुजर गए और इस्लाम खां के सवार गुथ गए, तब राव के ख़ास रिसालों ने जो तीरों तफंग के बजाय तलवार और सरोही के मर्दे मैदान होते थे संभाला लिया और सिमट कर इस्लाम खां पर ऐसा ज़बरदस्त हमला किया कि संभाले न संभाल सका। सब सफ़बंदी इस तरह गारत हो गई जैसे बरछाए हुए हाथी गन्ने के खेत में फांद पड़े। राव छत्रसाल जो 51 लड़ाइयाँ लड़ चुका था, देख रहा था कि गनीम का तोपखाना उसके दाहिने बाजू पर बढ़ा चला आ रहा है और उसी लम्हे ये भी महसूस हुआ कि शाही तोपखाना खामोश हो गया है। फ़ौरन एक दस्ता तोपखाने की खैरियत के लिए रवाना किया और कमर की दोनों तलवारें बुलंद करके जंगे मगलूबा का हुक्म दे दिया। उसी वक्त राव का भतीजा कुमार भरत सिंह अमारी के पास आया और रकाबों में खड़ा होकर गरजा, आज्ञा हो तो अपने सवारों के साथ उड़ूं और जुल्फ़िकार खां का तोपखाना तहस नहस करके डाल दूं। राव भतीजे की इस बेमहाबा जलावत के इजहार से महसूस हुआ। बेमिसल मोतियों का हार गले से उतार कर कुमार की तरफ उछाल दिया और कड़क कर हुक्म दिया, नहीं, खान दौरा का सर लाओ। कुमार ने हार गले में पहना और घोड़ा मोड़कर 3 बार राव के हाथी का तवाफ किया जैसे आखिरी रुखसत की रस्म अदा कर रहा हो। फिर सवारे खासा के साथ उठा और इस्लाम खां की फ़ौजों के समंदर में फांद पड़ा। फ़ीलबान को हाथी बढ़ाने का हुक्म देकर राव ने भारी आवाज़ में बरजस्ता अशआर पढ़े। छत्रसाल, तेरे जीवन पर धिक्कार हो, तेरी आंखों के सामने तेरे साहिब आलम पर दूर दराज का रुस्तम निछावर हो गया। अभी जीवन का ठेकरा हार कर वफा और शुजाअत के चांद तारे जीत ले गया। छत्रसाल, तेरे जीवन पर धिक्कार।
कुमार भरत सिंह अपने परस्तारों के साथ खान जमा इस्लाम खां की सफ़ों के समंदर में शनावरी कर रहा था। रसीदा और तजुर्बेकार खान जमा सामोगढ़ में जान देने नहीं, मैदान जीतने और इनाम लेने आया था, और तजुर्बे ने बताया था कि गैज़ो गज़ब से भारी सदमा तो पहुंचाया जा सकता है, जंग नहीं जीती जा सकती। लेकिन हमलावर चचाजी महाराज की आज्ञा का पालन करने या जान हारने निकले थे और सफ़ों में तहलका डाले थे।